नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही का नज़ूल और उसकी तस्दीक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, सिलसिला सीरतुन नबी की ये वीडियो भी एक इंतहाई अहम वीडियो है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही के नाजिल होने के हालात व वाक़यात आपको बताने जा रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वही नाजिल होने से पहले क्या कैफियत थीं और वही के नज़ूल के वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैफियत क्या थी। इस दौरान हजरत खदीजा ने क्या किरदार अदा किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वही के बारे में वर्का बिन नौफल ने क्या कहा था। और इसके साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वही और नबूवत की तस्दीक करने वाले इब्तिदाई लोग कौन थे। वीडियो प्यारे दोस्तों, रिवायत में आता है कि जैसे ही हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 40 साल के करीब हुई तो वही के आसार शुरू हो गए। इस सिलसिले में सबसे पहले आपको सच्चे ख्वाब दिखाई देने लगे। आप जो ख्वाब देखते वो हकीकत बनकर सामने आ जाता। अल्लाह ताला ने सच्चे ख्वाबों का सिलसिला इसलिए शुरू किया कि अचानक फरिश्तों की आमद से कहीं आप खौफजदा न हो जाएं। इन दिनों एक बार आपने सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया, जब मैं तन्हाई में जाकर बैठता हूँ तो मुझे आवाज सुनाई देती है, कोई कहता है ए मोहम्मद। एक बार आपने फरमाया, मुझे एक नूर नजर आता है, ये नूर जागने की हालत में नजर आता है, मुझे डर है इसके नतीजे में कोई बात न पेश आ जाए। एक बार आपने ये भी फरमाया, अल्लाह की कसम मुझे जितनी नफरत इन बुतों से है इतनी किसी और चीज से नहीं। आपको वही के लिए तैयार किया जाता रहा। अल्लाह ताला ने आपके दिल में तन्हाई का शौक पैदा फरमा दिया, चुनाचे आपको तन्हाई अजीज हो गई। आप गार खीना में चले जाते और वहां वक्त गुजारते। रिवायात में आता है कि इस गार में आप मुसलसल कई रातें गुजारते, अल्लाह की इबादत करते। कभी आप 3 रातों तक वहां ठहरे रहते, कभी 7 रातों तक, कभी पूरा महीना वहां गुजार देते। आप जो खाना साथ ले जाते, जब खत्म हो जाता तो घर तशरीफ ले जाते। दोस्तों, जहां तक सवाल है कि गार खीरा में इबादत किस तरह करते, तो रिवायात में इसकी वजाहत नहीं मिलती। उलमाए कराम ने अपना अपना ख्याल जरूर जाहिर किया है। इनमें से एक ख्याल ये है कि आप कायनात की हकीकत पर गौर फिक्र करते और यह गौर फिक्र लोगों से अलग रहकर ही हो सकता था। फिर आखिरकार वो रात आ गई जब अल्लाह ताला ने आपको नबूवत और रसालत अता फरमाई। आपकी नबूवत के जरिए अपने बंदों पर अजीम एहसान फरमाया। वो रबीउल अव्वल का महीना था और तारीख 17 थी। बाज उलमा ने यह लिखा है कि वो रमजान का महीना था, क्योंकि कुरान रमजान में नाजिल होना शुरू हुआ। 8वीं और तीसरी तारीख में रिवायात में आई है और यह पहला मौका था जब जिब्राईल अलैहिस्सलाम वही लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए। इससे पहले वो आपके पास नहीं आए थे। जिस सुबह जिब्राईल अलैहिस्सलाम वही लेकर आए वो पीर की सुबह थी और पीर की सुबह ही आप इस दुनिया में तशरीफ लाए थे। जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर फरमाया करते थे, पीर के दिन का रोजा रखो, क्योंकि मैं पीर के दिन पैदा हुआ, पीर के दिन ही मुझे नबूवत मिली। बहरहाल दोस्तों, इस बारे में रिवायात मुख्तलिफ हैं। यह बात तय है कि उस वक्त आपकी उम्र मुबारक का 40वां साल था। आप उस वक्त नींद में थे कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ ले आए। उनके हाथ में एक रेशमी कपड़ा था और इस कपड़े में एक किताब थी। उन्होंने आते ही कहा, इक़रा, यानी पढ़िए। आपने फरमाया, मैं नहीं पढ़ सकता। इस पर जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आपको सीने से लगाकर भेजा। अब फरमाते हैं, उन्होंने मुझे इस जोर से भेजा कि मुझे मौत का गुमान हुआ। इसके बाद उन्होंने मुझे छोड़ दिया, फिर कहा, पढ़िए, यानी जो मैं कहूं वो पढ़िए। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं क्या पढ़ूं। तब जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने सूरह अलक की ये आयत पढ़ी। तर्जुमा, ऐ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पर जो कुरान नाजिल हुआ करे अपने रब का नाम लेकर पढ़ा कीजिए, यानी जब पढ़ें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहकर पढ़ा करें। जिसने मखलूकात को पैदा किया, जिसने इंसान को खून के लौथड़े से पैदा किया, आप कुरान पढ़ा कीजिए और आपका रब बड़ा करीम है, जो चाहता है अता करता है। और जिसने लिखे पढ़ों को कलम से तालीम दी और इंसानों को उन चीजों की तालीम दी जिनको वो नहीं जानता था। प्यारे दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैंने इन आयतों को इसी तरह पढ़ दिया, जिसके बाद वो फरिश्ता मेरे पास से चला गया। ऐसा लगता था गोया मेरे दिल में एक तहरीर लिख दी गई हो, यानी ये कलिमात मुझे ज़बानी याद हो गए। इसके बाद आप घर तशरीफ लाए। आपकी घर तशरीफ आवरी से पहले सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हस्बे मामूल आपके लिए खाना तैयार करके एक शख्स के हाथ आपके पास भिजवा दिया था, मगर इस शख्स को आप गार में नजर न आए। उस शख्स ने वापस आकर ये बात सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बताई। उन्होंने आपकी तलाश में आपके अजीजो अकारब के घर आदमी भेजे, मगर आप वहां भी न मिले। इसलिए सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा परेशान हो गईं।
وہ ابھی اسی پریشانی میں تھیں کہ آپ تشریف لے آئے۔ آپ نے جو کچھ دیکھا اور سنا تھا اس کی تفصیل سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بیان فرمائی۔ حضرت جبرائیل کا یہ جملہ بھی بتایا کہ اے محمد، آپ اللہ کے رسول ہیں۔ یہ سن کر سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا، آپ کو خوشخبری ہو، آپ یقین کیجئے، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، آپ اس امت کے نبی ہوں گے۔ پیارے دوستو، کہتے ہیں کہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کو اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں۔ غار والا سارا واقعہ انہیں سنایا۔ ورقہ بن نوفل پرانی کتابوں کے عالم تھے۔ ساری بات سن کر وہ پکار اٹھے، قدوس قدوس، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، خدیجہ اگر تم سچ کہہ رہی ہو تو اس میں شک نہیں، ان کے پاس وہی ناموس اکبر یعنی جبرائیل آئے تھے جو موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا کرتے تھے۔ محمد اس امت کے نبی ہیں، یہ اس بات پر یقین کر لیں۔ دوستو، قدوس کا مطلب ہے وہ ذات جو ہر عیب سے پاک ہو۔ یہ لفظ تعجب کے وقت بولا جاتا ہے، جیسے ہم کہہ دیتے ہیں اللہ اللہ۔ ورقہ بن نوفل کو جبرائیل کا نام سن کر حیرت اس لیے ہوئی کہ عرب کے دوسرے شہروں میں لوگوں نے یہ نام نہیں سنا تھا۔ دوستو، یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ورقہ بن نوفل نے آپ کے سر کو بوسہ دیا اور پھر کہا، کاش میں اس وقت تک زندہ رہوں جب آپ لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دیں، میں آپ کی مدد کرتا، اس عظیم کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتا۔ کاش میں اس وقت تک زندہ رہوں جب آپ کی قوم آپ کو جھٹلائے گی، آپ کو تکالیف پہنچائے گی، آپ کے ساتھ جنگیں لڑی جائیں گی اور آپ کو یہاں سے نکال دیا جائے گا۔ اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو آپ کا ساتھ دوں گا، اللہ کے دین کی حمایت کروں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر حیران ہوئے اور فرمایا، میری قوم مجھے وطن سے نکال دے گی؟ جواب میں ورقہ نے کہا، ہاں، اس لیے کہ جو چیز آپ لے کر آئے ہیں اسے لے کر جو بھی آیا اس پر ظلم ڈھائے گئے۔ اگر میں نے وہ زمانہ پایا تو میں ضرور آپ کی پوری مدد کروں گا۔ ورقہ نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے یہ بھی کہا، تمہارے خامند بے شک سچے ہیں، در حقیقت یہ باتیں نبوت کی ابتدا ہیں، یہ اس امت کے نبی ہیں۔ لیکن اس کی کچھ مدت بعد ورقہ بن نوفل کا انتقال ہو گیا۔ پیارے دوستو، ورقہ سے ملاقات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لے آئے۔ اس کے بعد ایک مدت تک جبرائیل علیہ السلام آپ کے سامنے نہیں آئے۔ درمیان میں جو وقفہ ڈالا گیا اس میں اللہ کی یہ حکمت تھی کہ آپ کے مبارک دل پر جبرائیل علیہ السلام کو دیکھ کر جو خوف پیدا ہو گیا تھا اس کا اثر زائل ہو جائے اور ان کے نہ آنے کی وجہ سے آپ کے دل میں وحی کا شوق پیدا ہو جائے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ جبرائیل علیہ السلام کی آمد کے بعد سلسلہ رک جانے کے بعد آپ کو صدمہ ہوا۔ آخر دوبارہ وحی ہوئی اور سورہ مدثر کی پہلی 3 آیات اتریں۔ ترجمہ، اے کپڑے میں لپٹنے والے اٹھو، پھر کافروں کو ڈراؤ اور پھر اپنے رب کی بڑائیاں بیان کرو اور اپنے کپڑے پاک رکھو۔ پیارے دوستو، اس طرح ان آیات کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت کے ساتھ تبلیغ کا حکم دیا گیا۔ ابن اسحاق لکھتے ہیں، سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا پہلی خاتون ہیں جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائیں اور اللہ کی طرف سے جو کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے اس کی تصدیق کی۔ مشرکین کی طرف سے آپ کو جب بھی تکلیف پہنچی، صدمہ پہنچا، سیدہ خدیجہ نے آپ کو دلاسا دیا۔ دوستو، یاد رہے کہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بعد دوسرے آدمی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہا ہیں جو آپ کے پرانے دوست تھے۔ انہوں نے آپ کی زبان سے نبوت ملنے کا ذکر سنتے ہی فوراً آپ کی تصدیق کی اور ایمان لے آئے۔ بچوں میں سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہا ہیں جو آپ پر پہلے ایمان لائے۔ پیارے دوستو، علماء نے لکھا ہے کہ اس وقت حضرت علی کی عمر 8 سال کے قریب تھی۔ اس سے پہلے بھی انہوں نے کبھی بتوں کی عبادت نہیں کی تھی۔ وہ بچپن ہی سے نبی اکرم کے ساتھ رہتے تھے۔ دوستو، کہتے ہیں کہ احتیاط کے باوجود حضرت علی کے والد کو ان کے قبول اسلام کا علم ہو گیا تو انہوں نے حضرت علی سے اس کے متعلق استفسار کیا۔ اپنے والد کا سوال سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، ابا جان، میں اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لا چکا ہوں اور جو کچھ اللہ کے رسول لے کر آئے ہیں اس کی تصدیق کر چکا ہوں، لہٰذا ان کے دین میں داخل ہو گیا ہوں اور ان کی پیروی اختیار کر چکا ہوں۔ یہ سن کر ابو طالب نے کہا، جہاں تک ان کی بات ہے یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو وہ تمہیں بھلائی کے سوا کسی دوسرے راستے پر نہیں لگائیں گے، لہٰذا ان کا ساتھ نہ چھوڑنا۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ